शफा ने पानी से भरा गुब्बारा अपने कज़न की जानिब उछाला था, पर वो अचानक एक तरफ हुई तो वो गुब्बारा सामने से आते एहसन मलिक को लगा। एहसन गुस्से से शफा को घूरने लगा, जो फौरन सर झुका गई थी। तुम्हारा बचपना दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, तुम्हारा इलाज तो मैं करूँगा। अब आज ही चचा जान से बात करूँगा। एहसन गुस्से से कहता अंदर चला गया, जबकि उस खड़ूस के जाते ही शफा वापस अपनी कज़न के पीछे भागी। पर रात खाने की टेबल पर सबको मालूम हुआ दादाजी ने एहसन और शफा की शादी तय कर दी, तो शफा फौरन इनकार कर गई। इसका इनकार सुन के एहसन जबड़े बेंच गया। रात जब सब सो गए तो एहसन चाबी से शफा के कमरे का दरवाज़ा खोल के अंदर आ गया और शफा और अफशा इस वक्त बच्चियां बनी एक दूसरे के आगे पीछे भागती, कहका लगाती हंस रही थी। शफा के हाथ में पानी से भरा हुआ गुब्बारा था, जिसे वो अफशा पर फेंकने वाली थी, क्योंकि पहले अफशा ने ही उस शरारत की शुरुआत की थी जो इस पर पानी से भरा गुब्बारा फेंकने से उसे गीला कर चुकी थी। और अब वो इस गीले लिबास के साथ खुद से लापरवाह, बस बदला लेने के बारे में सोचते शफा ने अपने हाथ में मौजूद पानी से भरा गुब्बारा जोर से अफशा की तरफ फेंका था। पर अफशा फुर्ती से अपना बचाव करती एक तरफ हो गई, तो गुब्बारा उसी वक्त वहां आते एहसन मलिक को लगा था। काम से थके हारे घर में दाखिल होने पर अपने ऐसे इस्तकबाल पर एहसन का गुस्से से बुरा हाल हुआ था। वो सूट बूट के साथ इस वक्त भीगा चेहरा लिए अपनी नजर सामने कर गया। यहाँ शिफा अब भीगी बिल्ली बनी खड़ी नजरें झुकाए हुए थी, जिसे देखते एहसन का पारा और ज्यादा हाई हुआ। वो गुस्से से उसे घूरने लगा था और उसका भीगा लिबास देखते वो इस लड़की की लापरवाही पर लब बेंच कर रह गया था। तुम्हारा बचपना तो अब बढ़ता ही जा रहा है, तुम्हारा इलाज तो अब मैं करूंगा। आज ही चचा जान से बात करता हूँ। एहसन गुस्से से कहते वहां से चला गया, जबकि उसके जाते ही शिफा इस खड़ूस के लकब से नवाजते दोबारा से अफशा के पीछे भागी थी। रात खाने की टेबल पर आहिस्ता आहिस्ता सब आने लगे थे। उनका मामूल था कि रात का खाना सब इकट्ठे ही खाते थे और सबके टेबल पर आने के बाद ही खाना शुरू किया जाता था। शिफा और अफशा अपनी माँ के खाने लाने में मदद करती, जल्दी से अपनी अपनी जगह पर बैठती। 14 साला शहीर के साथ शरारतें करती, बातें करने लगी थी। शहीर अफशा का 6 साला छोटा भाई था, जिसकी अफशा और शिफा के साथ काफी बनती थी, जबकि एहसन के सामने वो मुअद्दब सा बच्चा बन जाया करता था कि एहसन सबसे बड़ा होने के नाते अपनी शख्सियत में एक रौब रखता था, तो वो तीनों ही इससे झिझकते थे। खाने खाते ही वहीं दादा जान की बात करने पर सभी उनकी तरफ मुतवज्जा हो गए, जो सबको एहसन और शिफा की शादी तय कर देने की इत्तला देते हैरान परेशान कर गए थे, लेकिन कोई कुछ बोला नहीं। लेकिन शिफा ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकी थी और उसने उसी वक्त खड़े होते एहसन से शादी से इनकार कर दिया था। सब हक्का बक्का होते उसकी दलेरी देखने लगे, लेकिन इससे पहले कि कोई कुछ बोलता शिफा वहां से तेजी से चली गई थी। शिफा का यूं धड़ल्ले से इनकार करना एहसन की अना पर कारी ज़रब था। वो अपने जबड़े बेंच कर रह गया, जबकि उसके जाने के बाद दादाजी का चेहरा भी गुस्से से लाल हुआ था। अब्बू आप बुरा मत माने, मैं समझाऊंगा इसे, वो मान जाएगी और माफ़ी भी मांगेगी आपसे। शिफा के वालिद अमजद साहब ने उनका गुस्सा ठंडा करना चाहा, जबकि वो खुद इस वक्त शिफा पर सख्त तपे हुए थे, जो इस तरह सबके सामने जुबान चला कर गई थी। एहसन का गुस्सा किसी तरह कम नहीं हो पा रहा था, तो उसी गुस्से की हालत में वो रात को सबके सोने के बाद शिफा के कमरे की तरफ बढ़ा था और चाबी से उसके कमरे का दरवाज़ा खोलता वो अंदर दाखिल हुआ। दरवाज़ा दोबारा से बंद कर दिया गया। वो छोटे छोटे कदम उठाता बेड की तरफ बढ़ा। यहाँ शिफा खुद पर कंबल ओढ़े सीधी लेटी सो रही थी, बस उसका चेहरा कंबल से बाहर था। एहसन जो शिफा पर काफ़ी गुस्सा था और उसे हमेशा की तरह बातें सुनाने और डांटने के लिए आया था, अब बस उसके पास बेड पर खामोशी से बैठते वो इसका चेहरा देखने लगा, जो मासूमियत का पैकर मालूम हो रहा था। वो एक ट्रांस की कैफियत में उसे देखता चला गया। आज पहली बार था कि एहसन मलिक इस तरह खामोशी से शिफा को तक रहा था, जबकि पहले हमेशा वो इस पे आग भगोला हो रहा होता और वो चेहरे पर शरारत का अंसर लिए चेहरा झुकाए खड़ी होती। कभी कभार जुबान के जोहर भी दिखा दिया करती थी, जिससे एहसन मजीद उसकी बदतमीजी पर बिफर जाया करता था। न जाने एहसन को इस छोटी सी लड़की से क्या बैर था,
जो वो हमेशा इसकी कड़वी कुसेली बातों की जद में आई रहती थी। आज वो चेहरा किसी भी शरारत से पाक था। लंबी पलकों वाली आंखें बंद थी, गुलाबी लब भी आपस में जुड़े हुए थे, तो एहसन के उसे देखने का अंदाज भी बदला बदला सा था। एहसन एक हाथ बेड पर रखते शिफा के चेहरे के नजदीक अपना चेहरा लाते उस पर झुका, जैसे उसे अजबर करने को था। जब शिफा के वजूद में हलचल सी पैदा हुई तो एहसन चौंकते हुए तेजी से पीछे हुआ और अपनी बदलती हालत पर सटपटाता वो सर झटक गया। यकीनन सोई हुई औरत की खूबसूरती मर्द को अपनी तरफ खींचती है। शिफा नींद में ही खुद को किसी की नजरों के इर्तिकाज में महसूस करते आंखें खोल गई थी। एक पल छत पर नजर पड़ने के बाद वो दोबारा आंखें बंद करने को थी जब अपने नजदीक किसी की मौजूदगी महसूस करते उसने उसकी तरफ देखा तो उसके मुंह से चीख निकली थी। इससे पहले कि वो दोबारा चिल्लाती, एहसन दोबारा से उस पर झुका, अपना हाथ सख्ती से उसके लबों पर रख गया था। शिफा एहसन के अमल पर बुरी तरह से झटपटाई थी और खुद को आजाद कराने की कोशिश करने लगी, लेकिन एहसन उसके दोनों हाथ भी अपने एक हाथ में जकड़ चुका था। खुद को बेबस पाते शिफा की आंखें नम हुई और वो सहमी नजरों से एहसन की तरफ देखने लगी, जो खुद भी उसी की नजरों में देख रहा था। हाथ हटाने लगा हूं तो अब चीखने की गलती मत करना, क्योंकि जिस शादी से तुमने आज इनकार किया है वो उसी वक्त पायत तकमील तक पहुंच जाएगी। एहसन भारी आवाज में बोलता आहिस्तगी से उसके लबों से अपना हाथ हटा गया, जबकि अब अपनी हथेली पर शिफा के गुलाबी नरम लबों का लम्स उसे बखूबी महसूस होता उसके दिल के जज्बात में तुगयानी का बाइस बनने लगा था। उसके बाद एहसन उस हसीन बला के सहर से बचने के लिए बेड से उठकर खड़ा हो गया था, जिस पर शिफा भी जल्दी से उठकर बैठती अपना दुपट्टा ओढ़ते एहसन के मुकाबिल आई थी। आप यहाँ इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रहे हैं? शिफा गुस्से से बोली थी। जिस्म अभी भी डर से कांप सा रहा था। उसने शादी से इनकार किया था तो उससे उम्मीद थी कि एहसन गुस्से में होगा, लेकिन वो इस तरह रात के इस पहर उसके कमरे में पहुंच जाएगा, इसकी उसे उम्मीद नहीं थी। तुमने शादी से इनकार क्यों किया? एहसन ने अपने दिमाग को ठिकाने पर लाने की कोशिश करते हुए याद दिलाया कि वो यहाँ क्यों आया था। मेरी मर्जी, वैसे भी आप भी तो इनकार ही कर देते ना। मैं आपको पसंद तो हूँ नहीं, इसलिए हर वक्त डांटते रहते हैं, तो मैंने इनकार करके आपके लिए भी आसानी कर दी। इसमें इतना गुस्सा होने वाली क्या बात है? शिफा को कुछ ताज्जुब सा हुआ कि वो शुक्र करने की बजाय उस पर भला बरस क्यों रहा है। तो हाँ, मैं कर देता इनकार, तुमने क्यों किया? एहसन को ये गवारा नहीं था कि कोई लड़की उससे शादी से इनकार कर सकती है। बस कर दिया ना, कहा ना मेरी मर्जी, मुझे आपसे शादी नहीं करनी। अब आप जाएं यहाँ से। मेरा दिमाग खराब है जो आपसे शादी कर लूं, ताकि शादी के बाद जो अच्छे की उम्मीद है वो भी खत्म हो जाए और अपनी बाकी की जिंदगी भी बस आपकी डांट सुनती रहूं, हर वक्त आपका रूप बर्दाश्त करूं, जैसे अम्मी, ताई और दादी अपने अपने शोहरों का करती हैं। मुझे ऐसी जिंदगी नहीं चाहिए, मैं खुद को एक चांस देना चाहती हूँ। शिफा बोलने पर आई तो बोलती चली गई, जिस पर एहसन माथे पर बेशुमार बल लिए उसे घूरने लगा तो उसे चुप लगी थी। तुम इस शादी से इनकार नहीं करोगी, समझी? आज तो जा रहा हूँ यहाँ से, अगर हाँ नहीं की तो दोबारा भी आ सकता हूँ। एहसन उसे धमकाने लगा। मैं सबको बता दूंगी कि आप रात मेरे कमरे में आए थे। शिफा ने भी उसे धमकी दी तो वो तंजिया मुस्कुरा दिया। बता देना, फिर वो इसी वक्त निकाह पढ़वा देंगे। एहसन के सुकून भरे जवाब ने शिफा को बेसुकून किया था और उसने दांत कुचकुचाए थे। मैं चलता हूँ, वैसे भी चचा तुम्हें सुबह इस सिलसिले में समझाने वाले हैं, तो हाँ करते उन्हें खुश कर देना। एहसन बगैर उसकी कोई और बात सुने कमरे से निकलता चला गया था, जबकि उसके जाने के बाद शिफा सर पकड़े बेड पर बैठी थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि एहसन उसकी शादी से इनकार करने पर अपनी अना का मसला बना लेगा, वरना वो सब्र कर जाती। शिफा ने बहुत सोच विचार करते और कुछ वो वाकई एहसन की धमकी से डर गई थी, जिसकी वजह से वो अपने माँ बाप के अपने पास आने और इस रिश्ते की 100 खूबियां गिनवाने के बाद उसके मुंह से सिर्फ हाँ सुनने के मुंतजिर थे और शिफा ने खुद पर जबर करते हुए हाँ कर दी थी। लेकिन इसके बावजूद वो एक बार एहसन से फिर बात करते इस शादी के नुकसान गिनवाना चाहती थी, ताकि इस बार वो खुद मना कर दे। शिफा ताई अम्मी के कमरे के सामने से गुजर रही थी जब उनकी बातों में अपना नाम सुनते वहीं ठहर गई। सकीना, तुम परेशान नहीं हो, मैं हीरा को ही अपनी बहू बनाऊंगी। वो मेरे बेटे को इतना पसंद करती है तो उसे ही एहसन की जिंदगी में आना चाहिए। ये तो पता नहीं एहसन के दादा को क्या सूझी
جو دونوں کے مزاجوں میں اتنا فرق ہونے کے باوجود ان کی شادی کا سوچ لیا۔ وہ تو بھلا ہو شفا کا، جس نے بغیر ڈرے فٹ انکار کر دیا، اور کوئی خوش ہو نہ ہو، میں تو اس کے انکار پر بہت خوش ہوئی ہوں۔ سفینہ تائی اپنی چھوٹی بہن سے کافی جوش و خروش سے باتوں میں مگن تھی۔ ابھی تک ان کے کانوں میں شاید شفا کی ہاتھ جت دینے کی خبر نہیں پہنچی تھی، اسی لیے وہ اتنی مطمئن تھی۔ لیکن ان کی باتیں سنتے شفا کی آنکھیں چمکی تھیں۔ اسے احسن کے منہ سے انکار کروانے کے لیے ایک اور وجہ مل گئی تھی۔ رات کے کھانے میں کچھ وقت تھا اور احسن ابھی اپنے کمرے میں ہی تھا، تو شفا جلدی سے اس سے بات کرنے کے ارادے سے آگے بڑھی تھی۔ دستک دیتے وہ کمرے میں آئی تو احسن آفس سے آنے کے بعد عام سے حلیے میں فریش سا اپنے فون پر کسی سے بات کرنے میں مصروف تھا۔ شفا کے کمرے میں داخل ہونے پر کال بند کرتا اس کی طرف متوجہ ہوا، جو انگلیاں مروڑتی کچھ بولنے کی کوششوں میں تھی۔ وہ اس وقت شارٹ شرٹ اور گھیرے دار شلوار پہنے اور سلیقے سے دوپٹہ لیے ہوئے قابل قبول حالت میں تھی، اور یہ اہتمام یقیناً اس نے احسن کے پاس آنے کے لیے کیا تھا، کیونکہ شفا کو دوپٹے کے خدا واسطے کا ویر تھا، اور وہ کبھی اس کے ایک کندھے پر جھول رہا ہوتا اور کبھی آدھے سے زیادہ زمین پر سلامی دے رہا ہوتا، تو کبھی سرے سے ہی غائب ہوتا تھا، جس کی وجہ سے وہ زیادہ احسن کے عتاب کا نشانہ بنا کرتی تھی۔ کچھ کہنا ہے تو جلدی کہو، پھر ڈنر کا وقت ہونے والا ہے۔ احسن نے ایک بھرپور نظر اس کے سراپے پر ڈالتے کہا، احسن بھائی، میں نے ہاں کر دی ہے۔ شفا نے منہ کے زاویے بگاڑتے بات کا آغاز کیا۔ بے وقوف، احسن اس کے بھائی کہنے پر بڑبڑایا، جو شادی کے لیے ہاں کرنے کے بعد بھی بھائی کہہ رہی تھی۔ مگر احسن بھائی، شفا نے آگے بولنا چاہا، لیکن احسن نے اسے ٹوک دیا۔ تم احسن کے ساتھ بھائی لگائے بغیر بات کر سکتی ہو، کیونکہ تم نے شادی کے لیے ہاں کر دی ہے۔ احسن کی بات پر شفا نے لب بینچے تھے۔ ابھی ہاں کی ہے، شادی تھوڑی نہ ہو گئی ہے۔ میں تو آپ سے کہنے آئی ہوں کہ ایک بار پھر سوچ لیں۔ اگر ہماری شادی ہوتی ہے تو تائی امی کبھی خوش نہیں ہوں گی، اور ویسے بھی کیا ساری زندگی آپ نے میری شکل دیکھتے ہی بی پی ہائی کرنا ہے کیا؟ آپ کو چاہیے کہ ایک لڑکیوں کے اعتبار والی سلجھی سی خوبصورت سی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ شفا نے اسے سمجھانا چاہا تھا، امی خوش کیوں نہیں ہوں گی؟ احسن اس کی سب فضول باتوں کو اگنور کرتے حیرت سے بولا، وہ اس لیے کہ تائی امی آپ کی شادی آنٹی سکینہ کی بیٹی ہیرا سے کرنا چاہتی ہیں، اور آپ کو پتا ہے ہیرا آپی آپ سے محبت کرتی ہیں۔ شفا نے بڑے جوش سے احسن تک اہم اطلاع پہنچائی تھی۔ اسے امید تھی کہ بات بن جائے گی۔ اور تمہیں یہ سب کیسے پتا چلا؟ ایسے نے تیکھے تیور لیے استفسار کیا تو وہ نظریں چرا گئی۔ وہ بس میں تائی امی کے کمرے سے باہر گزر رہی تھی تو ان کی باتیں میرے کانوں میں پڑ گئیں۔ سچی؟ شفا نے چہرے پر معصومیت سجائے یقین دلانا چاہا۔ مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا، ہماری شادی دادا جی کی خواہش پر ہی ہو رہی ہے، تو میں انہیں انکار نہیں کر سکتا۔ احسن نے مجبوری ظاہر کی۔ مطلب تائی امی کو ناراض کر دیں گے اور ہیرا آپی کا دل بھی توڑ دیں گے؟ اس کی بات پر شفا کے لہجے میں مایوسی آئی تھی۔ تم ان باتوں کی ٹینشن نہیں لو، مجھے بہتر پتا ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ چلو ڈنر کا وقت ہو گیا ہے، تم بھی جاؤ، چچی امی کی تھوڑی مدد کروا دو، فضول باتوں میں وقت ضائع کر رہی ہو۔ احسن نے روبدار لہجہ اپناتے ہوئے کہا تو شفا اس پر ایک نظر ڈالتے پیر پٹکتی ہوئی کمرے سے چلی گئی تھی۔ پاگل! اس کے جانے پر احسن نفی میں سر ہلاتا، اسے ایک اور نام سے نوازتا باہر کی جانب بڑھا تھا۔ دراصل سفینہ بیگم اس سے کچھ دن پہلے اس سلسلے میں بات کر چکی تھی، لیکن اسے ہیرا بالکل پسند نہیں تھی، کیونکہ اس کے ہر انداز میں ایک بناوٹی پن جھلکتا تھا۔ لیکن نہ جانے کیوں اس کی ماں اپنی بہن اور بھانجی کی محبت میں گرفتار ہوئی پڑی تھی۔ کھانے کے ٹیبل پر امجد صاحب نے مسکراتے چہرے کے ساتھ دادا جی کو شفا کے مان جانے کی خبر سنائی تو سب ہی خوش ہو گئے تھے، سوائے سفینہ بیگم کے۔ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ بیٹھی تھی اور شفا کی نظر انہی پر تھی۔ شفا نے احسن کی طرف دیکھا تو وہ اسی کی طرف دیکھ رہا تھا، تو شفا نے اشارے سے اس کی توجہ تائی امی کی طرف کروائی تاکہ اسے اپنی ماں کا کچھ احساس ہو سکے۔ لیکن اسی وقت افشاں خوشی سے چہکتی اس سے لپٹی تھی۔ ہائے، تم اب میری بھابھی بھی بن جاؤ گی۔ وہ بہت خوش تھی، جس پر احسن نے اب اشارے سے اسے اپنی بہن اور ٹیبل پر موجود سب کی خوشی دکھائی تو شفا تپتے ہوئے دانت کچکچا رہی تھی کہ احسن پر اس کی کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ شفا کے راضی ہوتے ہی گھر میں ان دونوں کی منگنی کی تیاریاں ہونے لگی تھی، جس پر شفا بوکھلا کر رہ گئی تھی۔ احسن اس کی سوچ سے زیادہ ڈھیٹ ثابت ہوا تھا کہ اس پر اس کی کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ دوسری طرف تائی امی کا رویہ بھی اس کے ساتھ کچھ سرد سا ہو گیا تھا، جس پر شفا دکھی سی تھی، سوچ کر رہ گئی تھی کہ اس میں بھلا اس کا کیا قصور۔
کیونکہ رشتے کے لیے زبردستی ہاں تو تائی امی کے بیٹے نے ہی اس سے کروائی تھی۔ شفا داخلی دروازے کے پاس موجود راہداری میں ادھر سے ادھر چہل قدمی کرتی احسن کو منانے کے لیے کوئی اور طریقہ سوچ رہی تھی، ساتھ ساتھ ہاتھوں کے ناخن دانتوں میں چبانے کا کام بھی جاری تھا۔ اس ٹینشن میں تو اس کی اچھل کود بھی کافی حد تک کم ہو چکی تھی۔ یہ وقت احسن کے آفس سے آنے کا تھا، لیکن شفا اپنی سوچوں میں گم اس کی آمد سے غافل تھی۔ لیکن احسن اس کے پاس سے گزرتے حسب عادت اس کے ناخن چبانے والی عادت پر ڈانٹنے کے لیے وہیں رک گیا تھا۔ شفا ناخن دور کرو اپنے دانتوں سے۔ احسن کا بھاری لہجہ پاس گونجا تو شفا جلدی سے ہاتھ نیچے کر گئی، لیکن پھر اسے بھی جیسے ضد سی ہوئی تھی۔ نہیں، میں نہیں کروں گی، دیکھے کتنی بری عادت ہے یہ مجھ میں، ابھی بھی وقت ہے، سوچ لیں۔ شفا نے لگے ہاتھوں پھر سے کوشش کرنی چاہیے۔ تمہارے ڈھیلے اسکریو تو میں ٹائٹ کرتا ہوں، ٹھہرو ذرا۔ احسن نے ایک نظر ارد گرد ڈالتے اس کی طرف قدم بڑھائے تو وہ پیچھے قدم لیتی دیوار کے ساتھ جا لگی تھی۔ احسن کو کڑے تیوروں کے ساتھ اپنی طرف آتا دیکھ کر شفا سہمی تھی، لیکن ہاتھ کی انگلیاں ابھی بھی ہونٹوں کے پاس ٹکی تھی۔ احسن اسے فاصلہ کم کرتا اس کے ہاتھ کو اپنی گرفت میں لے گیا تھا، جبکہ نظریں اس کے چہرے اور لبوں کا طواف کرنے لگی تھی۔ شفا احسن کے اس طرح سامنے آ جانے پر جھنپ سی گئی تھی۔ دوسری طرف جیسے شفا کی جان اس کے ہاتھوں میں اٹکی تھی، کیونکہ احسن نے اس کا ہاتھ چھوڑنے کی بجائے اس کی ہتھیلی کو اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کے ساتھ جوڑتا اس کے ہاتھ کی نرمی محسوس کر رہا تھا۔ چھوڑے میرا ہاتھ، شفا کی آواز مشکل سے نکلی۔ آج چھوڑ رہا ہوں، نیکسٹ یہ حرکت دیکھی نا تو دونوں ہاتھ تمہاری پشت پر باندھوں گا، سمجھی؟ احسن نے کہتے ساتھ اس کا ہاتھ چھوڑا تو شفا جلدی سے اس ہاتھ کی مٹھی بناتی کمر کی طرف لے گئی، جیسے احسن کے پھر پکڑ لینے کا ڈر ہو۔ احسن نے اس کا ہاتھ آزاد کرتے اس کے کندھے پر موجود دوپٹے کو اس کے دونوں شانوں پر اچھے سے پھیلایا اور پھر مطمئن سا ہوتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ اس دوران شفا کی نظریں جھکی ہی رہی تھیں۔ احسن کے جاتے ہی شفا نے گہری گہری سانسیں بھری۔ اس کے لیے احسن کا یہ انداز بہت جان لیوا ثابت ہو رہا تھا۔ اس کا دل بھی دھڑکتے پاگل ہونے کو تھا جب اسی وقت افشاں آنکھوں میں شرارت لیے اس کے سامنے آئی تھی۔ اس نے گلا کھنکھارا۔ اس طرح چھپ کر بھائی کیا راز و نیاز کر رہے تھے جو تم سرخ پڑ رہی ہو؟ ویسے رشتہ پکا ہوتے ہی بھائی کی تو کایا ہی پلٹ گئی ہے۔ افشاں کی بات پر شفا نے جلدی سے اپنا چہرہ تھپتھپایا۔ کوئی بات نہیں کر رہے تھے بلکہ ابھی بھی ڈانٹ رہے تھے۔ شفا جلدی سے جان چھڑاتی بھاگی تو افشاں زور سے ہنستی تھی۔ یہ پتہ نہیں احسن بھائی کو آج کیا ہو گیا تھا، پہلے تو کبھی اس طرح میرے نزدیک نہیں آئے، آج چھو بھی رہے تھے تو میری جان کیوں نکل رہی تھی؟ شفا پریشانی سے بڑبڑاتی کمرے میں چلی آئی، پھر اپنا ہاتھ سامنے کیا، یہاں ابھی بھی احسن کے ہاتھ کا گرم لمس محسوس ہو رہا تھا۔ اف خدایا، میں سچ میں پاگل ہو جاؤں گی، مجھے جلدی کچھ کرنا پڑے گا، ورنہ اگر شادی ہو گئی تو کون ساری زندگی اس جلاد کی باتیں سنے گا؟ ایسے بولو، ایسے بیٹھو، ایسے کھڑے ہو، ایسے کھانا کھاؤ، ایسے دوپٹہ لو، ایسے پڑھو۔ ہائے اللہ، کہیں میری پڑھائی ہی نہ شروع کروا دیں، کیونکہ وہی میری سٹڈی سے بریک لینے کے سخت خلاف تھے۔ شفا کی چھوٹی سی جان پر جیسے بہت بڑا بوجھ آ گرا تھا، وہ کسی صورت دوبارہ پڑھ نہیں سکتی تھی۔ شفا بڑی ہمت کرتے تائی امی کے کمرے میں آئی تھی، کیونکہ وہی اب اسے آخری سہارا لگ رہی تھی۔ تائی امی، مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ سفینہ بیگم کے سر میں درد تھا تو وہ لیٹی ریسٹ کر رہی تھی۔ بولو۔ ان کی اجازت دینے پر شفا جلدی سے دوسری طرف سے آتی بیڈ پر چڑھ کر ان کے پاس آ بیٹھی تھی۔ تائی امی، میں جانتی ہوں آپ میرے اور احسن بھائی کے رشتے سے خوش نہیں، کیونکہ آپ ہیرا آپی کو اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں، لیکن دیکھیں میں نے تو آپ کے سامنے انکار کیا تھا، لیکن پھر بابا کے اصرار کرنے پر مجھے ماننا پڑا۔ شفا نے مظلومیت طاری کی۔ تو اب کیا ہو سکتا ہے؟ میرے پاس کیا کرنے آئی ہو؟ سفینہ بیگم کا لہجہ بیزار سا تھا۔ تو اب ہم ایک کوشش کر سکتے ہیں نا، آپ کچھ دن کے لیے ہیرا آپی کو گھر بلا لیں، جب احسن بھائی پر ان کی خوبیاں کھلیں گی تو کیا پتا وہ مان جائے، وہ کوئی سٹینڈ لے لیں۔ شفا نے اپنی سوچی سکیم ان کے گوش گزار کی، جس پر سفینہ بیگم کے چہرے پر بھی سوچ بھرے تاثرات چھائے تھے۔ بات تو تمہاری مجھے کچھ ٹھیک لگ رہی ہے، میں سوچتی ہوں اس بارے میں، بلکہ ابھی سکینہ سے بات کرتی ہوں۔ سفینہ بیگم جھٹ سے شفا کے مشورے پر عمل کرنے کے لیے تیار ہوئی تھی، تو شفا بھی سفینہ بیگم کی تیزی دیکھتے خوش ہوتے کمرے سے نکلتی مسکراتے چہرے کے ساتھ آگے بڑھی، تو اس کا پہلا ٹکراؤ احسن سے ہوا تھا، جسے دیکھتے شفا کی مسکراہٹ سمٹی تھی، جبکہ احسن اسے مشکوک بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔
وہ اسے پہلے اپنی ماں کے کمرے سے نکلتے اور اب مسکراتے بخوبی دیکھ چکا تھا۔ تم امی کے کمرے میں کیا کر رہی تھی؟ وہ اچھے سے باخبر تھا کہ آج کل امی کا رویہ شفا کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں ہے۔ کیا مطلب کیا کر رہی تھی؟ میری تائی امی کا کمرہ ہے، میں جب چاہوں جا سکتی ہوں۔ شفا نے گردن اکڑائی۔ اس شادی سے بچنے کی کوشش چھوڑ دو شفا، تو یہی تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ احسن اسے وارن کرتے آگے بڑھا تو شفا بھی جلدی جان چھوٹنے پر کمرے میں بھاگی تھی۔ لیکن جب دوسرے ہی دن ہیرا گھر پہنچی تو احسن کو سارا معاملہ سمجھ میں آنے لگا تھا۔ اس نے غصہ بھری نظر شفا پر ڈالی جو خوش اخلاقی کے سارے ریکارڈ توڑتی ہیرا سے مل رہی تھی۔ لیکن جب ہیرا بڑی لگاوٹ سے اس کی طرف بڑھی تو وہ لٹھ مار انداز میں اس کے سلام کا جواب دیتا شفا کی طرف دیکھنے لگا جو اسی طرف متوجہ تھی۔ تو احسن نے آہستگی سے سر اس بات میں ہلایا کہ اس سے اس کی ملی بھگت سمجھ آ رہی تھی۔ تو شفا جلدی سے نظریں چرا کر رہ گئی تھی۔ کیپ اٹ اپ، اچھی کوشش ہے، لیکن اب جو میں کروں گا اس کے لیے اپنے دل کو سنبھال کے رکھنا۔ ہیرا کے سلام کا جواب دیتے ہی احسن سر سے تاثرات کے ساتھ اس کے پاس سے ہٹا تھا، لیکن صرف چند پل کے لیے وہ شفا کے قریب رکتا، اسے اپنے الفاظ سے ڈراتا وہاں سے گیا تھا۔ اس کی بات پر شفا کے چہرے کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ شفا جس نے بہت کچھ سوچ کر تائی امی سے کہہ کر ہیرا کو گھر رہنے کے لیے بلوایا تھا، اب وہ کشمکش کا شکار ہو چکی تھی۔ وہ اب بس بے دلی سے تائی امی اور ہیرا کے ساتھ مل کر ہیرا کو اچھے سے اچھا بنا کر احسن اور باقی گھر والوں کے سامنے پیش کر رہی تھی۔ شاید دل میں یہ بات موجود تھی کہ احسن کسی صورت ہیرا سے امپریس ہونے والا نہیں۔ شفا واش روم سے نکلی تو احسن کو اپنے کمرے میں دیکھتے گھبرا سی گئی تھی، جبکہ اسے یوں بھیگا بھیگا سا دیکھتے گھبرا تو احسن بھی گیا تھا کیونکہ شفا شاور لے کر آئی تھی۔ شفا نے بالوں سے لپٹا ٹاول جلدی سے نیچے کندھوں پر گرایا تھا۔ احسن کی اپنی طرف اٹھتی استحقاق بھری نظریں اسے اپنی سمجھ بوجھ بھلا دیتی تھی۔ اپنی کوئی رنگ دو، مجھے سائز کے لیے چاہیے۔ احسن نے خود کو ڈپٹتے کہا کہ ابھی وہ اس پر حق نہیں رکھتا۔ کیوں؟ اس کی نظروں سے الجھتی شفا نے نا سمجھی سے پوچھ لیا۔ کیونکہ مائی ڈیئر انوسینٹ کزن، منگنی کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے، تم شاید لا علم ہو۔ خیر جلدی کرو، مجھے نکلنا ہے۔ اس پر دھماکہ کرتے احسن نے جلدی مچائی کہ وہ مزید اس قیامت کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا تھا۔ دل و نظریں قابو سے باہر ہو رہی تھی۔ وہ کبھی کبھی خود پر حیران ہونے لگتا کہ کیا وہ وہی احسن ہے جسے شفا کو دیکھتے ہی چڑ ہونے لگتی تھی۔ شفا نے خاموشی سے اسے اپنی ایک رنگ دے دی۔ اب بھی وقت ہے، اپنا دماغ اس رشتے کو سمجھنے کے لیے استعمال کر لو۔ احسن اس کی چپ نوٹ کرتا اپنی طرف سے اصلاح دیتے چلا گیا تھا۔ کیا کروں میں اب؟ وہ جھنجھلاتے ہوئے بیڈ پر بیٹھی۔ جب اسی وقت اس کے کانوں میں احسن کے کچھ دیر پہلے بولے جانے والے الفاظ گونجے تو اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ نہیں نہیں، ابھی نہیں، ابھی تو صرف منگنی ہو رہی ہے، مجھے امید اور کوشش نہیں چھوڑنی چاہیے۔ وہ پھر اس حقیقت سے نظریں چرانے لگی۔ منگنی کا دن آن پہنچا تھا۔ سفینہ بیگم نے اوپری دل کے ساتھ ہر تیاری میں حصہ لیا تھا، تو وہیں شفا بھی فی الوقت سب کچھ وقت پر چھوڑ گئی تھی۔ ابھی صرف منگنی تھی کیونکہ شادی کچھ عرصے بعد ان کی اکلوتی پھپھو آسیہ بیگم کے لندن سے آنے پر ہی ہونی تھی۔ ابھی وہ کچھ مصروفیات کے باعث آ نہیں سکی تھی، لیکن ویڈیو کال پر وہ ساتھ ساتھ رہی تھی۔ شفا سفید ہلکی کام والی فراک کے ساتھ سر پر ریڈ دوپٹہ اوڑھے تیار بیٹھی تھی۔ افشا بھی تتلی بنی اس کے ارد گرد ہی گھوم رہی تھی۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا اس کے دل کی دھڑکنے کی رفتار بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی مٹھیاں بھینچے ٹھنڈے ہوتے جسم کے ساتھ بیٹھی تھی جب اچانک سے دروازہ کھولتے امجد صاحب، مجید صاحب، احسن کے والد اور چند ایک لوگ مولوی کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ اس صورتحال پر شفا کا دماغ بالکل خالی ہوا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ احسن اتنا بڑا قدم اٹھا لے گا۔ بابا، یہ اپنے بابا کو دیکھتے شفا نے کچھ بولنا چاہا۔ بیٹا، بابا کہہ رہے ہیں کہ منگنی سے اچھا نکاح ہے تو ہمیں اس میں کوئی قباحت نظر نہیں آئی۔ رخصتی اور باقاعدہ شادی بعد میں ہوگی، تم پریشان نہیں ہو۔ امجد صاحب اسے خود سے لگاتے تسلی دینے لگے اور پھر شفا اپنے سامنے رکھے کاغذات پر چپ کر کے دستخط کرتی چلی گئی کہ اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ نکاح ہوتے ہی وہ اپنی ماں کے سینے سے لگتی بلک بلک کر رو دی تھی۔ یہ وقت عموماً سب لڑکیوں کے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن شفا پر کچھ زیادہ بھاری ثابت ہوا تھا کہ یہ سب اس کے لیے غیر متوقع تھا۔ کچھ دیر بعد افشا نے اس کا میک اپ دوبارہ سے ٹھیک کیا تھا
क्योंकि उससे अब एहसन के साथ बिठाया जाना था। फंक्शन ज्यादा बड़ा नहीं था, बस करीबी लोग ही शामिल थे, तो लॉन्च में ही तैयारी की गई थी। अफशा ने उसे लाकर एहसन के साथ सोफे पर बिठाया तो वो खुद में सिमटी थी कि एहसन का बाजू और कंधा उसके बाजू से टच हो रहे थे। लेकिन जब अफशा भी साथ बैठी तो जगह की कमी पर शिफा का बनाया फासला बिल्कुल खत्म हुआ था, जिससे शिफा का वजूद लर्जा। जैसे एहसन ने महसूस किया तो वो हल्का सा उसके कान के पास झुकते हुए बोला था, रिलैक्स। एहसन की नरम सी आवाज पर शिफा साकत सी हुई। रिंग पहनाने की रस्म पर अफशा ने ही जल्दी से शिफा का हाथ एहसन की तरफ बढ़ाया था, तो एहसन ने दोनों हाथों को इस्तेमाल में लाते एक हाथ से उसका हाथ पकड़ा और दूसरे से उसे रिंग पहनाने के बाद हल्के से दबाव के बाद छोड़ दिया था, जबकि शिफा ने उसके हाथ आगे करने पर बस रिंग को ही उंगली में डालते अपना हाथ जल्दी से पीछे कर गई थी। इसमें उसका हाथ लड़खड़ाहट का शिकार था। उनके खूबसूरत लम्हात कैमरे में कैद होते जा रहे थे। यहाँ शिफा नजरें झुकाए हुए सपाट से तासुरात के साथ बैठी थी, तो वहीं आज एहसन जो संजीदा सा खड़ूस मशहूर था, चेहरे पर नरमी और लबों पर हल्की मुस्कुराहट लिए सबको हैरत में डाल रहा था। रस्म के खत्म होते ही शिफा कमरे में चली आई थी और अकेला होते ही उसने सबसे पहले अपनी उंगली में मौजूद एहसन की बनाई खूबसूरत सी रिंग को उतारना चाहा था। इरादा उसे फेंकने का था, लेकिन वो रिंग शिफा के बहुत जोर लगाने पर भी नहीं उतरी थी, जिससे शिफा रूहान सी हुई, क्योंकि ज्यादा जोर लगाने पर उसकी उंगली दर्द करने लगी थी। शिफा को मजीद गुस्सा आया कि यकीनन एहसन ने जानबूझकर किया था, क्योंकि उसने अपना रिंग साइज बिल्कुल ठीक दिया था। सबको बातों में मशगूल देखकर एहसन कॉल सुनने के बहाने उनके पास से उठता शिफा के कमरे की तरफ आया था। शिफा को अपने महरम की सूरत में वो एक बार जी भर कर देखना चाहता था। आप मेरे कमरे में क्यों आए हैं? जाए यहाँ से। एहसन को कमरे में दाखिल होते देखकर ही शिफा भड़की थी। शर्म कर लो, अपने शौहर से कोई ऐसे बात करता है। एहसन ने उसे शर्म दिलानी चाहिए, जबकि आंखें उसके वजूद पर टिकाए वो बड़े हक से उसे देखता। दिल ही दिल में उसकी खूबसूरती को सरा क्या, मैं ऐसी ही हूँ, शिफा कहते साथ रुख मोड़ गई और एक बार फिर रिंग पर जोर आजमाई करने लगी। एहसन छोटे छोटे कदम उठाता उसके सामने आया और नरमी से उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। तो शिफा ने उसकी तरफ देखा तो एहसन को भी अपनी तरफ देखता पाकर नजरें झुका गई। एहसन ने उसकी आंखों में नमी देखते अपने हाथ में मौजूद शिफा के हाथ पर डाली। यहाँ उसने रिंग उतारने के चक्कर में उंगली सुर्ख कर डाली थी। एहसन को तासुफ ने आंख घेरा था। उसने नरमी से उस पर अपना अंगूठा फेरा। आप बहुत बुरे हैं, ये सब आपने जानबूझकर किया है ना? अपने हाथ छुड़ाए बगैर शिफा उसकी आंखों में देखती शिकवा गुना हुई, तो एहसन ने आहिस्ता से झटके से उसे अपने नजदीक किया था। तुम्हारी आदत से वाकिफ हूँ, इसलिए ऐसा करना पड़ा और निकाह जरूरी था। वैसे भी तुमने हीरा को बुलाते अपनी मुझसे शादी न करने की कोशिश जारी रखी, तो ये तुम्हारे इरादे का बदला था। एहसन उसके हाथ अपने सीने पे रखते उस पर झुका था। देखा, बस मुझसे बदला लेना है, मुझे तकलीफ देनी है। आप मुझे कभी खुश देख ही नहीं सकते, इसलिए पहले मेरे इनकार को अना का मसला बनाते, मुझसे जबरदस्ती हाँ करवाई और अब मेरे इल्म में लाए बगैर निकाह कर लिया। मुझे भी दुखी किया, ताई अम्मी को भी गमजदा किया और उस बेचारी हीरा को भी रोने पर मजबूर कर दिया। सच में आप बहुत बुरे हैं। शिफा बस सब कुछ अपने दिमाग के मुताबिक सोचती समझती बोलती चली गई और आखिर में तो वो बाकायदा रो पड़ी थी। इसकी बातों पर एहसन गहरी सांस भर के रह गया कि क्या वो इसकी आंखों में अपने लिए पसंदीदगी और मोहब्बत नहीं देख पा रही थी। तुम बस ना पागलों की सरदार हो जो उल्टा सीधा सोच रही हो। फिक्र नहीं करो, मैं सबको राजी कर लूंगा और तुम्हें खुश भी। एहसन ने असली अंदाज में उसे डपटा तो उसका मुंह बिगड़ा था, जो अपनी नई नवेली मनकूहा को डांट रहा था। हर वक्त मुझे बुरा भला कहते रहते हैं, इसलिए मुझे आपसे शादी नहीं करनी थी। आप भी ना करते। अगर मैं पागल थी तो अगर किसी और से निकाह हुआ होता तो वो इस वक्त मेरी तारीफ कर रहा होता। शिफा रवानी में बोलते कुछ गलत बोल गई थी, जिसका एहसास उसे एहसन के अगले इक़दाम से हुआ था। खबरदार जो फिर कभी किसी के लिए ऐसा सोचा भी तो, क्योंकि ये मेरी ही जगह थी अजल से। और रही बात तुम्हारी तारीफ की, तो मैं इसीलिए तुम्हारे दरबार में हाजिर हुआ था, मगर तुम्हारी बातें ही खत्म नहीं हो रही। सख्त लहजे में कहता आखिर में एहसन का लहजा नरम हुआ और वह शिफा को कुछ समझने का मौका दिए बगैर उसके हाथ छोड़ता उसकी कमर के गिर्द अपने बाजू हायल करता उसकी पेशानी को छूते
उसे इस रिश्ते का पहला लम्स दे चुका था। शिफा का वजूद साकित हुआ और आंखें बंद होती चली गईं। बस दोनों तरफ दिल की धड़कन की आवाज गूंज रही थी। इस कदर नजदीकी पर वो बेहोश होने को थी। अगर एहसन ने थामा ना होता तो वो गिर ही जाती। ये गुलाबी गुलाबी से होंठ भी अपनी तरफ खींचते हैं, बल्कि तुम्हारा पूरा वजूद ही मेरे लिए कशिश रखता है। और आज तो ये खूबसूरती ही निराली है कि आंखें किसी और तरफ देखने को तैयार ही नहीं। एहसन उसकी गाल पर हाथ रखता, अंगूठा उसके होंठों के करीब रब करने लगा। दिल में ख्वाहिश तो उन्हें अपने लबों से छूने की थी, लेकिन अगर वो अपनी ख्वाहिश की तकमील करता तो इम्कान मजीद बहकने का था। शिफा एक झटके से एहसन के हिसार से निकलते फिर से रुख बदल गई। उसका जिस्म कांप रहा था और चेहरे से तो जैसे भाप निकल रही थी। शिफा के इस रद्दे अमल पर एहसन मुस्कुराते हुए कमरे से चला गया था। उसके जाते ही शिफा ने खुद को गहरी सांस भरते पुरसकून करना चाहा, लेकिन अभी कुछ देर पहले वाले एहसन का अमल याद करते उस पर अजीब सी कैफियत तारी हुई कि वो बेड पर गिरती तकिए में मुंह छुपा गई थी। उसने कभी एहसन के हवाले से ऐसा कुछ तस्वुर भी नहीं किया था, इसलिए इस पर शर्म से ज्यादा घबराहट का असर हो रहा था। ये खड़ूस और गुस्से वाले ही अच्छे थे। अपनी हालत पर गुस्सा होते शिफा ने दांत कुचकुचाए। मंगनी होते होते अब तो निकाह हो गया, अब मैं क्या करूं? उफ, मैं ताई अम्मी और हीरा आपी का सामना कैसे करूंगी? हीरा आपी को कितना बड़ा धचका लगा होगा, बेचारी को उनकी मोहब्बत नहीं मिल सके। शिफा खुद से ही बातें करते सब भूलती उठकर बैठी, नई परेशानी में मुब्तला हुई थी। एक तो ये रिंग भी नहीं उतर रही, हीरा आपी देखेंगी तो क्या सोचेंगी? एक नजर दोबारा रिंग फिंगर को देखा, लेकिन अब की बार कोई छेड़खानी नहीं की। क्या ताई अम्मी जालिम जलाद बन जाएंगी? उनके खड़ूस बेटे को तो बर्दाश्त करना ही होगा, तो साथ सास के जुल्म भी मेरे मुंतजिर हैं। शिफा बीबी नई खुद साख्ता सोचों में घुलती सर हाथों में गिराए बैठ गई थी। अगली सुबह शिफा जागने के बावजूद कमरे से बाहर जाने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। एहसन से रिश्ता बदलने के साथ अब उसका सामना करना उसे मुश्किल लग रहा था। आज अपने ही घर में झिझक सी महसूस हो रही थी और इसके अलावा उस पर ताई अम्मी और हीरा का सामना करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। रात से अब तक सासों के ऐसे ऐसे जुल्म उसके दिमाग में आए थे कि वो खौफ में मुब्तला होने लगी थी। बेबनो, आ भी जाओ नाश्ते पर, कमरे में ही डेरा डाल के बैठ गई हो। आखिरकार अफशाओं से जबरदस्ती अपने साथ बाहर ले आई थी तो वो नजरें झुकाए अपनी कुर्सी पर बैठी थी। एहसन आज फ्री हो तो हीरा को उसके घर छोड़ आना, सफीना बेगम संजीदा चेहरे लिए कहा। उनकी बात पर शिफा ने झट उनकी तरफ देखा था, जो उसकी तरफ देख भी नहीं रही थी। सॉरी हीरा, मैं मसरूफियत की वजह से तुम्हें वक्त नहीं दे सका। रहो ना कुछ दिन और, हम फिर कहीं घूमने का प्लान बनाते हैं। वैसे भी अफशां और शहीर कब से मेरे पीछे लगे हुए हैं। आज एहसन काफी खुश इखलाकी से बोला तो हीरा फीके दिल से मुस्कुरा दी। हाँ हाँ भाई, आज ही चले ना, अब तो आपके निकाह की ट्रीट भी बनती है। शहीर और अफशां शोर मचाने लगे तो उसे हामी भरनी ही पड़ी थी। अच्छा भाई, मैं आज जल्दी आने की कोशिश करूंगा, तुम सब तैयार रहना। एहसन ने कहते एक निगाह शिफा पर डाली, जो सर झुकाए बेदिली से ब्रेड के टुकड़े कर रही थी। अब मोहतरमा न जाने किन नई सोचों में गुम है। एहसन ने दिल में सोचते उसके चेहरे की परेशानी को भी बखूबी जांचा था। एहसन के साथ बाहर जाने से शिफा ने 100 बहाने घड़ते खुद की जान बचाई थी। मैंने इनकार किया तो ये खुद भी नहीं आए मुझे कहने, क्या अभी मैं इनकी जिंदगी में इतनी अहमियत नहीं रखती? शिफा सीढ़ियों के पास पिलर के साथ खड़ी एहसन और हीरा को एक साथ बाहर जाता देख रही थी। उसके लाउंज से निकलते ही वो भी भागते हुए उनके पीछे आई थी। जब हीरा के लिए फ्रंट सीट का डोर खोले एहसन को देखा तो वहीं कुछ फासले पर रुक गई। वो उन्हें देख सकती थी लेकिन खुद उनकी नजरों से ओझल साइड पर थी। वो दोनों आज काफी हंसते मुस्कुराते एक दूसरे से बातें कर रहे थे। यहाँ आज एहसन में बदलाव आया था, वही शिफा के लिए भी एहसन को लेकर अंदाजो अतवार में फर्क आने लगा था। पहला फर्क ये था कि उससे एहसन का इस तरह हीरा से बातें करना और अहमियत देना चुप रहा था, जबकि वो पहले यही सब चाहती थी। लेकिन निकाह होते ही वो बदलने लगी थी। निकाह का रिश्ता उस पर इतनी जल्दी असर अंदाज होगा उसे पता नहीं था। गाड़ी घर से निकली तो शिफा मुरझाए चेहरे के साथ पलटी थी। जब पास सफीना बेगम को खड़े देखकर वो उनसे नजरें चुरा गई। तुम क्यों नहीं गई? सफीना बेगम की नजर कुछ परखती हुई थी, बस वैसे ही मूड नहीं था। शिफा ने बाएं हाथ से चेहरे पर झूलते बालों को समेटा तो सफीना बेगम की नजर उसकी रिंग पर रुक सी गई थी, जिसे शिफा ने भी महसूस किया तो जल्दी से हाथ की मुट्ठी बनाते पहलू में कर गई। वो ताई अम्मी, ये रिंग साइज में बहुत छोटी है तो उतर नहीं रही थी।
اس لیے ابھی تک فنگر میں ہے۔ شفا نے بلا وجہ صفائی دی کیونکہ اسے لگا تھا کہ سفینہ بیگم کو برا لگ رہا ہے۔ تم میرے بیٹے کے اتنے پیار سے پہنائی رنگ کو کیوں اتارو گی لڑکی؟ سفینہ بیگم نے آنکھیں دکھائیں تو شفا ناسمجھی سے ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ مجھے دیر سے سمجھ آئی لیکن آ گئی ہے۔ اب تم بھی سمجھ جاؤ کہ تمہارا اور احسن کا جوڑ اللہ نے بنایا ہوا تھا اور تم دونوں کیسے الگ ہو سکتے تھے؟ اور پھر میں نے کل اپنے کھڑوس اور سنجیدہ سے بیٹے کو جس طرح خوش اور مسکراتے دیکھا تو میں بھی اپنے بیٹے کی خوشی میں خوش ہو گئی ہوں کہ تم صرف بابا کی نہیں بلکہ میرے بیٹے کی بھی خواہش ہو۔ اب الٹی سیدھی حرکتیں چھوڑ کر اچھی بیوی بننے کی تیاری کرو، سمجھی؟ نہیں تو میں ایک بہت بری ساس ثابت ہوں گی۔ سفینہ بیگم مسکراتے چہرے کے ساتھ بولتی شفا کے دل و دماغ کو ہلکا پھلکا کر گئی تھی۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا، مجھے پتا ہے آپ ہمیشہ میری اچھی تائی امی ہی رہیں گی۔ شفا کھلکھلاتے ہوئے ان سے لپٹی تھی۔ اور ہاں، ہیرا سے بھی جلنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کل واپس جا رہی ہے۔ اس کے کسی کلاس فیلو کا رشتہ آیا ہے جسے اوکے کرنے کا ارادہ ہے۔ سفینہ بیگم اس کے سر پر ہلکے سے چپت لگاتے آگاہ کرنے لگیں تو شفا کے اندر سکون اترتا چلا گیا تھا کہ احسن سے دل ہی دل میں وہ ابھی بھی خفا تھی جس نے اسے خود سے ساتھ جانے کو نہیں کہا تھا۔ شفا کو اپنے کسی دوست کے گھر جانا تھا تو احسن اپنی خدمات پیش کرتا اسے چھوڑنے جا رہا تھا۔ ناراض ہو احسن نے اسے دیکھا جو چہرہ موڑے باہر کی طرف دیکھ رہی تھی۔ نہیں بھلا میں کیوں ناراض ہونے لگی؟ شفا ایک دم سے احسن کی مخاطب کرنے پر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ خیر ناراض تو ہو، مجھے پتا ہے کہ اس دن رات ڈنر پر ساتھ لے جانے پر غصہ ہو کہ میں نے خود سے تمہیں نہیں کہا۔ احسن کے بالکل صحیح بات کرنے پر شفا نے چونکتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ ایسا ہی ہے نا؟ شفا کے اپنی طرف دیکھنے پر احسن نے بھی اس کی طرف دیکھتے استفسار کیا تو وہ بلا جھجک اس بات میں سر ہلا گئی۔ دراصل اس رات میں جان بوجھ کر تمہیں ساتھ لے کر نہیں کیا۔ احسن کی آدھی بات سنتے ہی شفا نے اسے گھورا تھا، جس پر احسن مسکراتے ہوئے مزید بولنے لگا۔ میں نے تم سے نکاح اپنی پوری رضامندی کے ساتھ کیا ہے، تمہاری نادانیوں اور برائیوں سمیت تمہیں دل سے قبول کیا ہے۔ تو میں چاہتا تھا کہ ذرا تمہیں بھی ہمارے درمیان اس رشتے کا احساس ہو، اور میرا طریقہ کارآمد ثابت ہوا کہ تم اس رات پہلے خاص میرے بلاوے کی منتظر رہے اور پھر میرے نہ بلانے پر برا مانتے گئی ہی نہیں۔ اور جب مجھے تمہاری جگہ ہیرا سے ہنستے باتیں کرتے دیکھا تو تمہیں اسی ہیرا سے انتہا کی جلن محسوس ہوئی جسے تم پہلے میرے سر تھوپنا چاہ رہی تھی۔ مجھے لگا تمہیں کچھ وقت لگے گا اس نکاح کو قبول کرنے میں، لیکن تم تو میری ایک ٹرک سے ہی ٹریپ ہو گئے۔ احسن کی بات مکمل کرنے پر شفا نے اسے اسی طرح گھورتے ہوئے بازو پر تھپڑ مارا تو وہ آگے سے زور سے ہنس دیا تھا۔ وہ ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ شفا کی موجودگی میں وہ ہنس رہا تھا۔ اب نکاح ہوا ہے تو اسے قبول کرنا ہی ہے مجھے، آپ کو ایویں کوئی ٹرک آزمانے کی ضرورت نہیں تھی۔ شفا نے منہ بگاڑتے کہا تو احسن نے مسکراتے ہوئے ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالتے دوسرے ہاتھ سے اسے اپنے نزدیک کرتے خود سے لگایا تھا۔ دونوں کے دل اس نزدیکی پر ایک جیسی رفتار سے دھڑکے تھے۔ احسن کے فاصلے ختم کرنے پر شفا نے شرماتے نظریں نہیں چرائی تھیں بلکہ وہ اس کے سائیڈ فیس کو دیکھنے لگے تھے۔ احسن ایک گاڑی بالکل سلو سپیڈ کرتے اس کی طرف دیکھتے اس کی پیشانی کو چھو گیا تھا۔ مگر میں چاہتا ہوں کہ تم اس نکاح کو مجبوری میں نہیں بلکہ دل سے قبول کرو، بدلے میں تمہیں تمہاری خواہش کے مطابق روب نہ چھوڑنے والا شوہر ملے گا۔ احسن کا لہجہ شرارتی سا تھا تو شفا کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ مجھے یہ نکاح دل و جان سے قبول ہے، بے شک آپ ہمیشہ والے کھڑوس احسن بن جائیں، وہ پوری امادگی سے کہتے مطمئن سے اس کے شانے پر سر ٹکا گئی تھی تو احسن خوش ہوتے اس کے سر کو چوما اور گاڑی کی رفتار بڑھا دی تھی۔